नाज़रीन, 3 खबरें आज आपके साथ इस वीलॉग के अंदर शेयर करनी है। सबसे पहली खबर जो है उसका ताल्लुक अलीम खान साहब के साथ है। दूसरी जो खबर मैं आपके साथ मैं शेयर करना चाहता हूं उसका ताल्लुक इस्लामाबाद हाई कोर्ट से है। जो तीसरी खबर मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूं उसका ताल्लुक जो है वो फॉरेक्स मार्केट से है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मंसूर अली खान। अपने YouTube चैनल के ऊपर आपको खुशामदीद कहूँगा। सबसे पहले आपसे दरख्वास्त के चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा। नाज़रीन, 3 खबरें आज आपके साथ इस वीलॉग के अंदर शेयर करनी है और तीनों का ताल्लुक जो है वो किसी ना किसी तरह सियासत के साथ ही जोड़ता है। सबसे पहली खबर जो है उसका ताल्लुक अलीम खान साहब के साथ है और अलीम खान साहब आप जानते हैं कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के सीनियर रहनुमा हैं और सिर्फ सीनियर रहनुमा नहीं बल्कि पंजाब हुकूमत के अंदर जो है वो सीनियर वज़ीर के ओहदे के ऊपर भी वो फाइज़ हैं, बल्कि अब थे कहना चाहिए। वो मैं आपको उसकी वजह बता देता हूँ। हमने सबसे पहले आपको ये ख़बर दी थी आज से चंद हफ्ते पहले कि अलीम खान जो है वो मुस्ताफ़ी होना चाहते हैं और अलीम खान मज़ीद कंटिन्यू नहीं करना चाहते। और उसकी वजह ये थी, उस वक्त जो ये वजह हमने आपको बताई थी वो ये थी कि वो अपने कारोबार की तरफ जो है वो ज़्यादा कॉन्सन्ट्रेट करना चाहते हैं, कारोबार पे ज़्यादा ध्यान देना चाहते हैं। पिछले चंद महीनों से उन्होंने जो वजारत के उमूर हैं उनसे भी बिल्कुल अपने आप को साइड पे कर लिया था, बिल्कुल किनारा कशी इख्तियार कर ली थी और ज़्यादा वो कॉन्सन्ट्रेट नहीं करते थे। बल्कि हमारी इतलात के मुताबिक तो कैबिनेट की मीटिंग्स को भी जो है उन्होंने अटेंड करना बंद कर दिया था और वो बाकायदा इमरान खान साहब के पास गए भी थे इस्तीफ़ा देने के लिए, लेकिन इमरान खान साहब ने उनसे कहा था कि आप अभी कंटिन्यू करें, अभी आप इस्तीफ़ा मत दें। लेकिन आज अलीम खान साहब ने बाकायदा तौर पर ट्वीट किया है और ट्वीट करके ये ऐलान किया है कि जी अब वो मज़ीद कंटिन्यू नहीं करना चाहते और वो अपने ओहदे से इस्तीफ़ा देना चाहते हैं और अब उनकी इस दरख्वास्त को जो है वो इमरान खान साहब ने मंजूर भी कर लिया है। तो उन्होंने बाकायदा इस बात का ऐलान किया कि जी मैं अब अपने ओहदे से मुस्ताफ़ी हो रहा हूँ और इसकी मैंने बाकायदा तौर पर इमरान खान साहब से परमिशन भी ले ली है। वजह उन्होंने ये बताई कि जी अब मैंने समा टेलीविज़न जो है वो ख़रीद लिया है, तो गैर जानिबदारी के लिए ज़रूरी है कि मेरा किसी सियासी जमात से ताल्लुक़ ना हो और इस वजह से जो है वो मुझे मुस्ताफ़ी हो जाना चाहिए और इसलिए मैं अपना इस्तीफ़ा पेश कर रहा हूँ। लेकिन हमने जब पिछला वीलॉग किया था तो मैंने उसके अंदर भी आपको ये खबर दी थी कि इसकी बहुत बड़ी वजह यह है कि अलीम खान साहब अपने कारोबार पे तो ध्यान देना ही चाह रहे हैं, लेकिन वैसे भी उनके चंद करीबी हलकों ने हमें यह खबर दी कि अलीम खान साहब कुछ दिल बर्दाश्ता भी हैं। जो सेंट्रल पोजीशन वो एक्चुअली इस सेटअप के अंदर चाहते थे वो उनको नहीं मिल सकी। वो समझते थे कि शायद उनको इससे बेहतर स्पेस मिलनी चाहिए थी, लेकिन उनको वो स्पेस नहीं मिली। उनके जो चंद करीबी रफ़क़ा हैं उनसे भी जब हमारी बात हुई तो उन्होंने हमें सोर्सेज ने ये बताया कि अलीम खान साहब ने इसका एक्चुअली तस्करा भी किया कि मुझे वो जगह नहीं मिल सकी जो मैं चाहता था। लेकिन चलें, अगर आप उन्हीं की दी हुई वजह को ही आप एक्सेप्ट कर लें तो मेरा ख्याल में एक अच्छा कदम है कि अगर वो ये समझते हैं कि जी गैर जानिबदारी रहनी चाहिए और मेरा इस सिलसिले में कोई ओहदा मेरे पास नहीं होना चाहिए तो बहुत अच्छी बात है। लेकिन फिर बेहतर ये भी हो कि सिर्फ वजारत नहीं बल्कि अलीम खान साहब को एक्चुअली अपनी सीट से भी इस्तीफ़ा देना चाहिए, क्योंकि बेशक आप वज़ीर ना हों लेकिन फिर भी आप पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के एक MPA तो हैं अलीम खान साहब। अब क्या वो सिर्फ वजारत से ही इस्तीफ़ा देते हैं या MPA की सीट भी वो खाली करते हैं या नहीं करते, ये अभी क्लैरिटी नहीं है, लेकिन कम से कम वजारत से तो वो मुस्ताफ़ी हो रहे हैं। एक बात। दूसरी बात यह कि अलीम खान साहब जो हैं वो सियासत के अंदर बड़ी कोशिश करते रहे हैं। एक ज़माने में जो है वो काफ लीग के अंदर होते थे और उस वक्त भी उन्होंने बतौर मिनिस्टर जो है वो सर्व किया था, लेकिन उसके बाद नेशनल असम्बली की जब सीट्स के लिए उन्होंने कंटेस्ट किया था तो वो इलेक्शंस वो हार गए थे, तो उसके बाद ये प्रोविंशियल की जो सीट थी वो उन्होंने अपने पास रखी थी। तो अब लेकिन उसके बाद आपको याद होगा कि इनके खिलाफ जो है वो नैब की एक इंक्वायरी भी इनिशिएट हुई थी, लेकिन वो रेफरेंस की हद तक नहीं गई थी और वो मामला जो है वो वहीं पर जाके रुक गया था, तो रेफरेंस उनके अगेंस्ट फाइल नहीं हुआ था। लेकिन फिर भी अपनी गैर जानिबदारी के लिए जो है वो कम से कम अगर एक स्टेप उठा रहे हैं तो मेरे ख्याल में काबिल सताइश एक अच्छी बात है, एक अच्छा प्रेसिडेंट वो सेट कर रहे हैं। दूसरी जो खबर मैं आपके साथ मैं शेयर करना चाहता हूँ उसका ताल्लुक इस्लामाबाद हाई कोर्ट से है। आज कलसूम नामी एक वकील जो हैं वो आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में उन्होंने जाके पिटिशन फाइल की और उसकी वजह ये थी कि वो तौहीन अदालत की प्रोसीडिंग्स चाहती थी मरियम नवाज़ और शाहिद खाकान अब्बासी के ख़िलाफ़। और इसकी वजह ये थी कि उन्होंने कहा कि इन दोनों ने जो है एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और उसमें साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार के हवाले से जो है वो बड़े हतकामेज़ किस्म के जो है वो अल्फाज इस्तेमाल किए हैं और उनकी इज़्ज़त के ऊपर आंच आई है। तो इसकी वजह से इनके ख़िलाफ़ जो है तौहीन अदालत की कार्रवाई का आगाज़ किया जाए। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट अतर मिनुल्लाह जो है इस
پٹیشن کو سن رہے تھے تو انہوں نے اپنی ریمارکس کے اندر یہ بات کہی کہ جی اگر ایک سابق جج ہے اور اس کے بارے میں اس کو کوئی کرٹیسائز کر رہا ہے تو اس میں توہین عدالت کس طرح آ گئی. تو وہ جو خاتون تھی ان کا یہ کہنا تھا کہ نہیں میرے خیال میں انہوں نے ان کی ججمنٹس کے حوالے سے اور ان کی ذات کے حوالے سے اس قسم کے الفاظ جو ہیں وہ بولے ہیں تو ان کے خلاف جو ہے وہ توہین عدالت کی کارروائی ہونی چاہیے. لیکن جج صاحب کے ریمارک سے, چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کے ریمارک سے اس طرح لگ رہا تھا کہ ایسا نہیں ہوگا اور موسٹ پرابلی یہ پٹیشن جو ہے وہ ریجیکٹ ہی ہو جائے گی. اور بالآخر وہی ہوا ہے کہ توہین عدالت کی کارروائی کے لیے جو پٹیشن جمع کرائی گئی تھی اسلام آباد ہائی کورٹ نے آج اسے ریجیکٹ کر دیا اور انہوں نے کہا کہ جی اس طرح نہیں ہو سکتا کہ ایک سابق جج کے اوپر جو ہے وہ تنقید ہی نہیں ہو سکتی. اور میں بھی ہمیشہ اس بات کا قائل ہوں کہ جو ہولی کاؤز کا جو کانسیپٹ ہے ہمارے ملک کے اندر کہ جناب فلاں کو تنقید کا نشانہ نہیں بنانا تو فلاں کو کچھ نہیں کہنا, آپ عزت کے اندر رہتے ہوئے بغیر ایسے الفاظ استعمال کیے جو ہے کسی کو کرٹیسائز کر سکتے ہیں اور آپ کو کرنا بھی چاہیے. اگر وہ کوئی غلط قدم آپ کی نظر میں اٹھا رہے ہیں تو کرٹیسائز کرنا چاہیے. ہاں البتہ ایک لائن ہے, اس لائن کو عبور نہیں کیا جانا چاہیے. اور میں ہمیشہ اس کا قائل رہا ہوں کہ چاہے سیاست ہو, چاہے قانون ہو, کوئی بھی جج جرنیل, کوئی بھی ایون میڈیا پرسنز بھی یا پولیٹیشینز, کوئی بھی جو ہے وہ کسی سے بڑھ کے نہیں ہے, سب برابر ہیں اور سب کے اوپر تنقید ہونی چاہیے. تو ثاقب نثار صاحب کے فیصلوں کے اوپر بھی اگر تنقید ہوتی ہے یا ثاقب نثار صاحب کے کنڈکٹ کے اوپر بھی اگر کوئی تنقید ہوتی ہے تو میرا نہیں خیال کہ اس میں کوئی بری بات ہے, اس میں آپ کر سکتے ہیں پرووائڈڈ آپ کے پاس اس کے ثبوت ہو, پرووائڈڈ آپ کے پاس لاجک اس کی جو ہے وہ صحیح طرح موجود ہو جس کی بنیاد کے اوپر آپ ان کے اوپر کرٹیسزم کر رہے ہیں. ایک بات جو تیسری خبر میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں اس کا تعلق جو ہے وہ فوریکس مارکیٹ سے ہے. اور فوریکس مارکیٹ سے جناب آج خبر یہ ہے کہ یو ایس ڈالر جو ہے امریکی ڈالر وہ آج 180 کی حدود جو ہے وہ کراس کر گیا ہے. اوپن مارکیٹ کے اندر یہ ڈالر آج 180 سے بھی زیادہ میں کچھ جگہوں پہ تو مل رہا ہے اور کچھ جگہوں پہ یہ بھی نہیں مل رہا. تو آئی ایم ایف کے ساتھ جو حکومت نے معاہدہ کیا جس کے بارے میں بڑے ڈھول بجائے گئے کہ جناب ہم نے بڑا تیر مارا ہے ہم نے اور اس کی وجہ سے جو مارکیٹ کے اندر سینٹیمنٹ ہے وہ اب ٹھیک ہو جائے گا, تو مارکیٹ جو ہے وہ آج بھی شیکی ہے, مارکیٹ آج بھی پریشان ہے کہ ایکچولی آئی ایم ایف کے ساتھ آپ ڈیل کیا کر کے آئے ہیں. تو اس لیے اس کا کوئی فی الحال مارکیٹ کے اندر افیکٹ نظر نہیں آ رہا. وہ اور بات ہے کہ کل ہی فواد چودھری صاحب نے ٹویٹ بھی کیا کہ جناب 3 بڑی خبریں ہیں اور سعودیہ سے بھی ہمیں ڈالر آنے لگے ہیں اور آئی ایم ایف کے ساتھ بھی ہمارا معاہدہ ہو چکا ہے, اور اس طرح کی بڑی انہوں نے مطلب پازیٹیو سینٹیمنٹ جو ہے وہ پھیلانے کی وہ کوشش کر رہے ہیں. لیکن لگ اس طرح رہا ہے کہ مارکیٹس جو ہیں وہ اس پازیٹیو سینٹیمنٹ کو پرسیو نہیں کر رہی, اسے ایکسیپٹ نہیں کر رہی, اور آج بھی جو ہے مارکیٹ جو ہے وہ کافی حد تک جٹری ہمیں نظر آئی ہے. دوسری بات جو ہے وہ جو پٹرولیم کے جو ڈیلرز ہیں وہ بھی اپنی بات منوانے میں کافی حد تک کامیاب ہو گئے ہیں. یہ لوگ 6% کا جو ہے وہ مطالبہ کر رہے تھے کہ جی 6% ہماری جو مارجن ہے ہمارے اسے انکریز کیا جائے. ان کو 6% تو نہیں ملا لیکن پھر بھی تقریباً 4% سے اوپر جو ہے ان کا مارجن ایکسیپٹ کرنے کا جو ہے وہ حکومت نے فیصلہ کر لیا ہے. اور اب جو ہے ان کے مارجن جب انکریز ہوں گے تو اس کا مطلب ہے کہ پیٹرول کی پرائس بھی جو ہے اب تھوڑی سی اور مزید انکریز ہوگی. اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی ذہن میں رکھیے گا کہ آئی ایم ایف کے ساتھ جو معاہدہ کر کے یہ لوگ آئے ہوئے ہیں اس کے مطابق پیٹرولیم لیوی کے اندر بھی جو ہے وہ ہر مہینے انکریز آئے گا. تو اس کے مطابق ان فارمولاز کو دیکھتے ہوئے تو یہی لگ رہا ہے کہ اگر آپ کے ذہن میں کہیں یہ بات ہے کہ جی پیٹرول کی قیمتیں کچھ کم ہو جائے گی, اگر تو انٹرنیشنل مارکیٹ میں کوئی بہت بڑا ڈکلائن آ گیا تب تو پیٹرول کی قیمتیں جو ہیں وہ کم ہونا شروع ہوں گی. لیکن جس قسم کے فارمولے سیٹ ہوئے ہیں, جس قسم کے فارمولے حکومت نے سائن کر لیے ہیں, اس سے فی الحال یہ نہیں لگ رہا کہ پیٹرول کی قیمتیں جو ہیں وہ کوئی حالیہ مہینوں کے اندر کوئی بہت زیادہ اس میں کمی آنا شروع ہوگی. دوسری بات اس سارے سینٹیمنٹ کے ساتھ ہی شوکت ترین صاحب جو ہے وہ ایک اور اعلان بھی کر چکے ہیں کہ ان قریب جو ہے وہ ایک منی بجٹ بھی جو ہے وہ آنے والا ہے. اور اس کی بہت بڑی وجہ یہی ہے کہ آئی ایم ایف کے ساتھ جس قسم کی یہ لوگ ڈیلیں کر کے ہٹے ہیں اس کی وجہ سے اب ان کو منی بجٹ بھی دینا پڑے گا. آخری جو وفاقی بجٹ آیا تھا جب انہوں نے اس وقت یہ پیش کیا تھا تو اس میں بڑے لمبے چوڑے دعوے وعدے کیے گئے تھے, جناب ہم اتنے ہم لوگ ڈیولپمنٹ بجٹس رکھیں گے اور یہ کریں گے وہ کریں گے. اس وقت بھی کئی معاشی تجزیہ کاروں نے یہ بات کہی تھی کہ بڑا ان ریئلسٹک قسم کا آپ کا یہ بجٹ لگتا ہے, اور لگتا ہے ایسے ہی ہے کہ آپ کو ایک منی بجٹ جو ہے آگے جا کے لانا پڑے گا. تو جناب آپ کو مطلب سال ختم ہونے سے پہلے 2021 جو ہے وہ ختم ہونے سے پہلے حکومت نے یہ بات بتا دی ہے کہ جناب ایک اور منی بجٹ جو ہے وہ اب آپ کو لانا پڑے گا. تو یہ اب تک کی تازہ ترین خبریں تھیں. اگلی ویلاگ میں آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.